अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मेरा नाम कारी गुलजार अहमद है और आप देख रहे हैं आल प्रो फ्री और ये पेशकश है QG क्रिएशन की तरफ से। ठीक है, तो आज हम जो है एक बेहतरीन 3D लोगो तैयार करेंगे घूमने वाला। तो सबसे पहले आप इस लोगो को देख लें कि ये कैसा है। तो अभी ये स्क्रीन पे देखें, ये इस तरह लोगो जो है आप बिल्कुल आसान से बना सकते हैं। बस आपने सिर्फ ये दरमियान वाला जो पिक्चर है ग़ुलाम मुश्तबा लिखा हुआ है, यही आप बना लें। बाकी जो है हम आपको आगे तरीका बताते हैं। ऊपर वाला जो ये इफ़ेक्ट लगा हुआ है ये हम आपको दे देंगे। ठीक है जी। तो सबसे पहले जो है हमने क्या करना है, मैं अभी आपको दिखा देता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पे। वहाँ चल के आपको सारी चीज़ें जो है आसानी से समझाता हूँ ताकि आप अपने लिए एक बेहतरीन लोगो तैयार कर सकें। कोई भी एप्लीकेशन उर्दू डिज़ाइनर हो या पिक्सल लैब, उसमें जो है आप अपना नाम लिखें। ठीक है जी। नाम लिखने के लिए आप फ़ॉन्ट वगैरह का जो है चुनाव अच्छी तरह कर लें कि ख़ूबसूरत सा आपका नाम हो। तो मैं जो है यहाँ इसका बैकग्राउंड चरचुरास लूँगा। ठीक है, ये पहले से एक बना हुआ है, मैं इसी को एडिट कर लेता हूँ ताकि आसानी से ये बन जाए। ठीक है जी। तो ये इतना लंबा चौड़ा काम नहीं है, बस आपने इसकी डिज़ाइनिंग खूबसूरती करनी है। जितना ही खूबसूरत डिज़ाइन होगा, जितना ही खूबसूरत नाम होगा, आप उतना ही आपका लोगो जो है खूबसूरत बनेगा। ठीक है, इसमें दो चीज़ें होंगी, एक का बैकग्राउंड जो है नहीं होगा और दूसरे का बैकग्राउंड होगा। तो पहले वाली चीज़ें सबको मैं जो है ख़त्म करता हूँ, अभी नई चीज़ें जो है हम यहाँ ऐड करेंगे। तो आप इस तरह का शेप लेके आप डिज़ाइन कर सकते हैं। तो यहाँ मैं जो है एक नाम लिखता हूँ। एक दोस्त है मेरा ग़ुलाम मुश्तबा, मैं उसके लिए बना रहा हूँ। तो आप यहाँ आप ख़ुद भी लिख सकते हैं और दूसरा जो है लिखे हुए नाम है वहाँ से भी आप तलाश कर सकते हैं। तो ये देखें, इसका फ़ॉन्ट जो है थोड़ा सा अजीब सा लगेगा, तो आप क्या करें, इसको जो है डिलीट कर दें। सही है। और यहाँ जो है स्पेशल टेक्स्ट में आप पहले ग़ुलाम सर्च कर लें, आपको मिल जाएगा, उम्मीद है उर्दू डिज़ाइनर में पहले से बने हुए होते हैं। तो देखें ग़ुलाम मुस्तफ़ा, तो इस तरह की जो है बहुत सारे आ जाएंगे। अगर उम्मीद तो है एक अलग सा ग़ुलाम लिखा हुआ लफ्ज़ आ जाएगा। देखें ये दो पड़े हैं, तो इनमें से मैं ये वाला ले लेता हूँ और इसको एडजस्ट कर लेता हूँ। ठीक है, इसका कलर सफ़ेद कर लेता हूँ और यहाँ जो है इसको सेट कर लेता हूँ, छोटा कर लेता हूँ। और यहाँ आगे जो है हमने मुश्तबा लिखना है, तो वो भी हम तलाश करते हैं, देखते हैं अगर मिल गया तो ठीक, नहीं तो हम ख़ुद लिख लेंगे। तो यहाँ जो है मुजतबा, ठीक है, तो हमने सर्च किया तो यहाँ कोई ख़ास मज़े का नहीं आया। ये दो आए लेकिन खूबसूरत नहीं है, तो इसलिए हम ख़ुद लिखेंगे। इसका फ़ॉन्ट जो है हम तब्दील करके सही कर लेंगे। ये मुजतबा हो गया। अभी इसका देखें फ़ॉन्ट कोई अजीब सा है, तो हम जो है फ़ॉन्ट में जाके इसकी तब्दीली कर लेंगे। जो भी अच्छा फ़ॉन्ट लगेगा, जो भी खूबसूरत लगेगा, हम वो लगा लेंगे। ये चेक करते हैं, ये कुछ ख़ास नहीं है। तो ये वीडियो लंबी हो जाएगी, लेकिन आपने इसको पूरा देखना है, क्योंकि जो भी कमी पेशी होगी मैं यहाँ तब्दील करता रहूँगा, उसको कट नहीं करूँगा, ताकि आपको अच्छी तरह समझ आ जाए कि हमारी जो गलती आ जाए कहीं तो उसको हम सही सेट कर सकें। ठीक है, तो ये जो है उम्मीद है कि ये सेट आएगा। ये खूबसूरत लग रहा है, उसके साथ मैच कर रहा है। तो यहाँ हम जो है इसको फिट कर लेते हैं और इसका रंग भी सफ़ेद कर लेते हैं। ठीक है, ये यहाँ ठीक है, तो बहुत ही अच्छा लग रहा है। उसके मुताबिक साइज़ हो ताकि बराबर आ जाए। उसके बाद जो है हम यहाँ एक खड़ी ज़बर लगाएंगे, यहाँ पड़ी है मौजूद है। तो ये जो है हम यहाँ इसको थोड़ा सा बड़ा करके सफ़ेद कलर करके इसको हम फिट कर लेंगे। मुजतबा पे खड़ी ज़बर आती है, तो हम वो यहाँ जो है इसको इधर से इस तरीके से आसानी से जो है इधर उधर कर सकते हैं। तो अब ये जो है ठीक हो चुका है। तो अब हमने जो है इसके ऊपर जो छोटी सी शेप बनी हुई है, ये ग़ुलाम के ऊपर
ہم نے اس کو جو ہے تبدیل کرنا ہے، تو اس کو پہلے ہم نے ان گروپ کیا ہے، اس کے بعد جو ہے یہ دو چیزیں جو ہے ان کو گروپ کر کے اس کی کاپی کر کے یہاں جو ہے لے آئیں گے۔ آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں، خوبصورت لگے گا انشاءاللہ۔ اس کو ادھر ادھر بھی کر سکتی ہیں، ٹیڑھا کر سکتی ہیں، اوپر نیچے بھی کر سکتی ہیں، اور جہاں بھی آپ کو خوبصورت لگے آپ نے اس کو فٹ کر لینا ہے۔ تو میں اس کو فٹ کر لیتا ہوں، آپ اس کو دیکھیں کہ کیسے فٹ ہو رہا ہے۔ اس کو ٹیڑھا بھی کر سکتے ہیں لیکن ٹیڑھا صحیح نہیں ہوگا، تو اس لیے ہم اس کو بالکل یہاں سیدھا کر لیں گے، ٹھیک ہے۔ اور یہ جو تھا اس کو بھی ہم جمع کر کے تھوڑا سا بڑا کر لیں گے ایسے، اور چھوٹا کر کے فٹ کر لیں گے تاکہ خوبصورت لگے۔ ٹھیک ہو گیا۔ تو ابھی ہم نے جو ہے ان سب کو جو ہے گروپ کر لینا ہے تاکہ بعد میں مثلاً آل پہ کلک کر کے نیچے کوئی فضول چیزیں جو ہے ایڈ ہو چکی ہیں تو ان کو ہم ختم کر لیں گے۔ یہ دیکھیں، یہ فضول تھی، ہمارے اس ٹیکسٹ کے ساتھ نہیں تھے، تو ہم نے اس کو کٹ کے باقی جو ہے ان کا گروپ کر دیا ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اور یہ چیزیں جو ہے ان کو ہم نے لاک کر دیا تاکہ یہ نظر نہ آئے اور اس پہ ٹچ بھی نہ ہو۔ تو جس چیز کو آپ نے ٹچ نہیں کرنا اس پہ لاک لگا دیں اور ہڈن بھی کر سکتے ہیں۔ تو اس کو ہم جو ہے ابھی جو اس کا کلر کر کے بلکہ ریسٹر کر کے، ٹھیک ہے، پھر اس کا کوئی بھی ہم کلر کریں گے تو یہ خوبصورت لگے گا۔ تو ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں جو ہے، تو اچھا جس دوست کا میں نے نام لکھنا تھا تو اس کا نام ابھی نیچے کچھ بھی لکھنا تھا تو وہ میں ساتھ میں لگا لیتا ہوں تاکہ آسانی سے مجھے سمجھ آ جائے کہ کیا لکھنا ہے۔ کچھ الفاظ اور بھی تھے تو میں اس کو جو ہے جہاں سے چھوٹا کر کے ایڈ کر لیتا ہوں تاکہ جو ہے اس کا نام مجھے نظر آ جائے اور میں لکھ لوں۔ تو آپ بھی ایسے اگر کسی لفظ کو آپ یہاں رکھ کے لکھنا چاہتے ہیں تو ایسے اسکرین کے اوپر رکھ دیں، اور دیکھیں غلام مجتبیٰ ہے عرف پپو سنپال، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہم نے عرف لکھ دیا، یہاں اس کو فٹ کر دیں گے اور اس کا فونٹ جو ہے یہ رکھ لیں گے، یہ خوبصورت لگے گا، چھوٹا کر کے فٹ کر لیں گے یہاں۔ اس کا کلر بھی ہم سفید کر دیں گے، اور اس کے بعد جو ہے ہم اس کو فٹ کر کے دوسرا لفظ لکھیں گے سنپال، ٹھیک ہے۔ ہم یہاں ایڈ کریں گے اور پپو سنپال یہاں ایڈ کر دیں گے۔ تو اس کو بھی ایڈجسٹ کر لیتے ہیں، کوئی بھی اچھا سا اس کا فونٹ لگا کے بڑا کر کے، اور یہاں جو ہے اس کو فٹ کریں گے۔ آپ بھی اس طرح اس کو کر سکتے ہیں فٹ۔ تاکہ یہ جو ہے مکمل شیپ کے اندر فٹ آ جائے، مکمل نام۔ اس کے جو ہے سپیس دے دیں گے لام سے پہلے تاکہ ہم جو ہے اس کو یہ ہے ملٹی پلے جو ہے ٹیکس، یہاں کلک کریں گے تو ہم ان کو یہاں سے اس ٹول کی مدد سے الفاظ کو جو ہے سیٹ کر سکتے ہیں۔ تو لام کو اوپر نیچے دائیں بائیں کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ الفاظ الگ الگ ہوں گے تو ہم اس طرح جو ہے ملٹی ٹیکس کے ذریعے سے سیٹ کر سکتے ہیں۔ تو ابھی ہم جو ہے امید ہے کہ یہ سیٹ ہو جائے گیا ہوگا، اس کو تھوڑا سا بڑا کر کے فٹ کر لیں گے، ٹھیک ہے۔ عرف جو ہے اس کو چھوٹا کر لیتے ہیں یہاں، اس میں ایک اور جملہ ہے نیچے، مجھے ابھی یاد نہیں آ رہا تو وہ میں دیکھ لیتا ہوں، اس کی کٹ کرنی پڑے گی۔ اس کے نام کے نیچے ایک جملہ اور ہے، میں وہ بھی دیکھ لیتا ہوں۔ اگر آپ کے سامنے بھی اس طرح کا مسئلہ آ جائے تو یہ کبھی کبھی صحیح کٹ نہیں کرتا، تو ہم نے جو ہے وہ نیچے والا حصہ لانا ہے اس طرح، دیکھتے ہیں یہ آتا ہے یا نہیں۔ تو یہ دیکھیں نیچے ایک لائن تھی تو اس میں لکھا ہوا ہے
तहसील शोरकोट ज़िला जंग। तो हम ये भी लिख लेते हैं। तहसील लिख ली और इसके आगे जो है हम शोरकोट भी लिख लेते हैं। ज़िला जंग हो गया। अभी जो है हमने इसको यहाँ फिट करना है एक लाइन में। अभी जो है हम इनको, ये जो तहसील है ये सही नहीं है तो इसको मल्टी टेक्स्ट के ज़रिए इसका फ़ॉन्ट तब्दील कर लेंगे। ठीक हो गया। और इसको छोटा बड़ा भी अलग से कर सकते हैं, ऊपर नीचे भी कर सकते हैं, लाइन को सीधा कर सकते हैं। अभी जो है इसको जो है यहाँ से देखें छोटा हो रहा है, यहाँ से बड़ा हो रहा है, तो जहाँ भी आपको फिट लगे वहाँ आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं यहाँ से। ठीक है, ओके कर लें। तो इसका कलर भी अगर आप सफ़ेद कर लें तो कर सकते हैं, कोई और कलर भी रख सकते हैं आपको जो भी अच्छा लगे। तो अभी जो है हम इस स्क्रीन वाली जो हम ले आए थे उसको ख़त्म कर दिया। अभी इन सारों को जो है हमने फिर से ग्रुप करना है। ठीक है, अभी ग्रुप करने के बाद हम इसको रजिस्टर करेंगे। तो इसमें जो है जितने भी कलर वगैरह होंगे वो सारे हम आसानी से लगा सकते हैं। तो अभी हम कलर का वो करेंगे कि कौन सा कलर इसमें अच्छा लगेगा और कौन सा खूबसूरत फिट आएगा। तो देखते हैं कि इसकी एडजस्ट भी बहुत ज़रूरी है। तो अभी मैं इसको स्किप नहीं करूँगा, इस पर तजर्बा करूँगा और आपको भी समझ आ जाएगी कि कभी भी इसमें गलती हो तो आप इसको फिर से सही कर सकते हैं। ठीक है, तो मैंने जो है यहाँ ये क्लिक किया और इसमें जो है कोई भी कलर एडजस्ट कर लेता हूँ। कुछ कलर आते हैं और कुछ नहीं आते। ये देख लें, ये आ गया है सुर्ख। तो ये कुछ ख़ास अच्छा नहीं लग रहा। इसका बैकग्राउंड जो है हम कोई और चेंज कर लेते हैं, देखते हैं कि कैसा लगता है। ये मेरे ख़्याल में अच्छा है, लेकिन इसका जो सुर्ख निशान है मुझे सही नहीं लग रहा। सेट करते हैं, देखते हैं, अगर होगा तो बाद में तब्दील कर लेंगे। अभी जो है इसके ऊपर हम एक लाइन लगा लेते हैं इस तरह, और इसको जो है बिल्कुल छोटा कर लेते हैं, बारीक सा देखें। और उसके बाद हम इसके नीचे शेडो लगाएंगे। शेडो की सेटिंग कर लेते हैं, ये देखें। ठीक है, लेकिन ये जो मैंने पहले बताया है कि ये सुर्ख निशान जो है सुर्ख ऊपर आया हुआ है, तो इसको हम ख़त्म कर लेते हैं ताकि ये बस ऐसे ही रहे, खूबसूरत लगे। ठीक है, इसका बैकग्राउंड जो है हमने ख़त्म करके इसको PNG में सेव कर लिया है। अभी जो है हम इसका तजर्बा करेंगे कि ये कैसा बनता है। ठीक है, फिर इसका हमने बैकग्राउंड रिमूव किया है। दूसरा जो है बैकग्राउंड के साथ भी बनाएंगे ताकि दोनों में फ़र्क आपको मालूम हो सके। तो मैंने जो है इन शॉर्ट में इसको सेट करना है, देखना है कि कैसे बनता है। ठीक है जी, और ये वाला जो है ये आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा। ये जो ऊपर हमने इफ़ेक्ट लगाया है घूमने वाला, ठीक है, ये जो घूम रहा है, तो ये आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा। ठीक है, बस आपने जो है ये पिक्चर लगाना है, लेकिन पिक्चर को पीछे लगाना है। ठीक है, अभी ये देखें पिक्चर ऊपर आया हुआ है और हमारा इफ़ेक्ट जो है वो पीछे है, तो हम सिर्फ टच करेंगे। ठीक है, हमने जैसे ही इफ़ेक्ट वाली वीडियो को टच किया तो ये ऊपर आ गया और हमारा पिक्चर जो है पीछे चला गया। ठीक है, ये जो सब्ज़ कलर आपको नज़र आ रहा है, ठीक है, तो ये हम इसको ख़त्म करेंगे तो सिर्फ दरमियान वाली शेप जो है वही बचेगी। ठीक है, तो अभी जो है हमने ये इफ़ेक्ट इसके ऊपर लगा दिया है और इसको जो है हम सेव कर लेंगे। ठीक है, सेव करने के बाद दोबारा जो है हम एक और भी
اس کا جو بیک گراؤنڈ ہے بیک گراؤنڈ والا بھی ساتھ میں بنائیں گے تاکہ دونوں آ جائیں۔ تو یہ بیک گراؤنڈ ہم نے یہ والا رکھ لیا، ٹھیک ہے، یہ چیک کر لیں، ٹھیک ہے، اور اس کو جو ہے ہم سیو کر لیں گے تاکہ آپ کو دونوں کا فرق سمجھ آ جائے۔ جب ہم ویڈیو میں لگائیں گے نا تو دونوں کا آپ کو فرق جو ہے سمجھ آ جائے گا۔ اس ویڈیو کو مکمل دیکھیں تاکہ ہمارا ایک تو واچ ٹائم بھی پورا ہو جائے، دوسرا جو ہے آپ کو سمجھ بھی آ جائے۔ میں نے یہ ویڈیو اس لیے تفصیل کے ساتھ بنائی ہے کہ اس میں کوئی کمی پیشی نہ رہے۔ بہت سارے دوست جو ہیں آگے جا کے ان میں کوئی غلطی ہوتی ہے تو پھر وہ اس کو دوبارہ سیٹ نہیں کر سکتے۔ تو ابھی جو ہے یہ ڈاؤن لوڈ ہو رہا ہے ویڈیو، بلکہ بن رہی ہے، تو میں اس کو جلدی جلدی بنا کے پھر دوسری جو ہے وہ بھی دیکھ لیتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو اب جناب ایک بن چکا ہے، تو ابھی ہم نے جو ہے اس کو ریپلیس کریں گے دوسرے کے ساتھ جس کا ہم نے بیک گراؤنڈ بنایا تھا، ٹھیک ہے۔ یہ اس کا بیک گراؤنڈ آ گیا اور یہ اوپر آ گیا، تو میں نے جیسے بتایا تھا دیکھیں، تو ہم نے جیسے ہی ایفیکٹ والی ویڈیو پہ ٹچ کریں گے تو یہ خود بخود نیچے چلا جائے گا، فٹ ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ ابھی آپ اس کو چیک کر لیں، یہ دیکھیں یہ بالکل زبردست بن چکا ہے۔ ہم نے اس کو بھی سیو کر لینا ہے۔ سیو کرنے کے بعد ہم نے اس کو جو ہے ویڈیو کے اندر لگائیں گے کہ ویڈیو کیسے بنتی ہے، ٹھیک ہے۔ ابھی جو ہے ہم اس کو بھی سیو کر لیتے ہیں۔ اب جو ہے اس ویڈیو کو جو ہم نے دو الگ سے یہ بنائے تھے 3D لوگو، تو ان کو ہم دیکھیں گے کہ یہ کیسے لگتے ہیں اور یہ کیسے فٹ ہوتے ہیں۔ تو ایک میں بیک گراؤنڈ میں ایک ویڈیو لگا لیتا ہوں، ایک ہمارے استاد صاحب ہیں اس کی ویڈیو ہے، تو اس کے اوپر میں جو ہے وہی ویڈیو لگانا چاہتا ہوں، وہی لوگو لگانا چاہتا ہوں۔ تو کیسے لگے گا؟ سب سے پہلے میں اس کو تھوڑا سا بڑا کر لیتا ہوں، پوری اسکرین میں آ جائے۔ اس کے بعد جو ہے ہم وہی لوگو، دو لوگو جو ہے ہم اس کو فٹ کریں گے، ٹھیک ہے جی۔ اس کو اوپر لگاتے ہیں، یہ ایک ہو گیا۔ ابھی جو ہے ہم نے اس کا یہاں سے اس کا جو بیک گراؤنڈ تھا وہ ہم نے ختم کرنا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ یہ دیکھیں یہاں تک، اس کا بیک گراؤنڈ یہاں اس کو تھوڑا سا کٹ بھی کر لیتے ہیں تاکہ چھوٹا نظر آئے۔ اور آخر میں آپ کو یہ سبز جو بیک گراؤنڈ لگا ہوا ہے یہ بھی ختم کر کے دوں گا، اس کا طریقہ کار بھی ابھی بتاتا ہوں۔ یہ دیکھیں، ٹھیک ہے۔ ابھی جو ہے دوسرے والا جو ہے شیپ اور 3D لوگو جو تھا وہ بھی ہم یہاں فٹ کریں گے۔ سوری، اس کا پہلے بیک گراؤنڈ یہاں ختم کر لیں، یہ والا، یہ مکمل 3D لگ جائے گا۔ یہ دیکھیں بالکل ہمارا جو لوگو تھا بہت ہی خوبصورت لگ رہا ہے، چیک کر سکتے ہیں۔ ابھی ہم دوسرا لگائیں گے جس کا ہم نے پہلے بناتے وقت بیک گراؤنڈ نہیں لگایا تھا، ٹھیک ہے۔ ان دونوں میں آپ فرق محسوس کریں گے، تھوڑا سا ہے، بہت ہی تھوڑا سا، لیکن ہے ضرور۔ تو ابھی جو ہے اس کے اندر سبز والا کلر بھی موجود ہے، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں اس کا ایک کا سبز کلر جو ہے، ابھی اس کا سبز کلر بھی ہم ختم کریں گے تو یہ مزید جو ہے خوبصورت لگے گا۔ ابھی دیکھیں یہ، تو یہ دیکھیں یہ اندر سے یہ ویڈیو بیک گراؤنڈ والی ویڈیو بھی آپ کو نظر آ رہی ہوگی۔ تو جب ہم ویڈیو
پہ لگائیں گے اور یہ باہر والا کلر بھی ختم ہو جائے گا تو یہ اس طرح کا خوبصورت جو ہے ہمارا 3D لوگو گھومے گا اور اس کے اندر ویڈیو بھی نظر آ رہی ہوگی. آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں، یہ دیکھیں. ٹھیک ہے، تو امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو جو ہے آپ کو پسند آئی ہوگی. اگلی ویڈیو تک ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.